एहसान वन सारस। एक वक्त का किस्सा है। एक बहुत ही खूबसूरत और छोटे से तालाब के पास सारस रहता था। वो वहाँ पर परिंदों में सबसे खूबसूरत परिंदा था, लेकिन वो इसके लिए एहसानमंद नहीं था। उससे नफरत थी, अपनी टांगों से, अपने पैरों से और अपने चोंच से, और पूरा साल इसी के बारे में शिकायत करता रहता। सभी ने उसे बड़बड़ाते सुना था, सबसे ऊंचे दरख्तों में बैठे परिंदों से लेकर तालाब में रहने वाली मछलियों तक। वो सब उसे सुनते सुनते बहुत तंग आ गए थे। एक रात जब वो एक दरख्त पर आराम कर रहा था, उसने दरख्त पे बैठ के बड़बड़ाना शुरू कर दिया। ओ मेरी ये टांगे कितनी बेकार हैं, और ये पर और बिल्कुल भी मजबूत नहीं है, ना ही खूबसूरत। काश मेरे पास भी तितलियों के जैसे रंग बिरंगे पर होते। ऐसा सारस ने कहा। ओहो, तुमने मुझे डरा दिया। ओहो, मेरा दिल भी कितना बेकार है, ऐसा सारस ने कहा। वहाँ पर उल्लू ने कहा, क्या बात कर रहे हो, किसी का दिल बेकार नहीं होता। तो फिर मैं उनमें से नहीं हूँ, सारस ने ये उल्लू को कहा। जो कुछ भी मेरे पास है वो बेकार है। मेरी टांगें टहनियों की तरह हैं, मेरी चोंच लंबी सी बदसूरत है, और मेरे पर इतने बेरंगी और सफ़ेद कलर के, इसमें कोई भी रंग नहीं। काश मैं तितली होती। छोटे सारस, एहतियात से बात करो। तुम सचमुच सोचते हो कि तितली होना इतना ही अच्छा है, या बेहतर होगा? हाँ, मैं सोचती हूँ पूरी दुनिया में सब लोग मुझे पसंद करेगा और मुझसे मोहब्बत करेगा, और मैं सबसे खूबसूरत परिंदा बन सकती हूँ। काश काश ऐसा हो सकता। मैं तुम्हें आगाह करता हूँ, मैं सच बोलता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता। तुम सुबह तक एक तितली बन जाओगी, ऐसा उल्लू ने कहा, और ये कहकर वो चला गया। अगली सुबह उठा तो देखा कुछ तो गलत था। वो अपने तालाब के पास नहीं था, और ना ही अब वो सारस था। वो तो एक तितली बन चुका था। ओह, कितना खूबसूरत है ये फूल। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना बड़ा खूबसूरत फूल नहीं देखा। और मेरे पीछे क्या है? फर्क। वाह, इतना खूबसूरत पर। वाह, अब मैं सारस नहीं रही, अब मैं एक तितली हूँ। बेशक सारस ने एक तमन्ना की थी, और अब वो बदल गया था। अब वो एक बहुत ही खूबसूरत तितली में बदल चुका था। उसके पर में इतने ही चमकदार पर थे, और वो धूप में बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। वाह, ये पर तो बहुत कमाल के हैं, इतना खूबसूरत और ये दिलकशिश रंग। वो बहुत फड़फड़ाता उड़ता रहा और बहुत खुश था, और अपने परों पे इतराते हुए सभी परिंदों के पास जाता और उन्हें अपने पर दिखा के उनको इतराता। वो इतना ऊंचा उड़ा जितना वो ज़्यादा उड़ सकता था। और मैं कितनी प्यारी लगती हूँ, और ये पर कितना खूबसूरत है। उसी पल एक उकाब उसके पीछे आया। वो खौफज़दा हो गया। वो तेज़ी से फड़फड़ाते हुए दूर जाने लगा, लेकिन उसके पर ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं थे। वो बहुत छोटे थे, और उसको बच के निकलने में बहुत दिक्कत पेश आई। बच के नहीं निकल सकते। ओह, और ये तो उकाब बहुत करीब आ गया है। आखिरकार वो झाड़ियों में छुप गया, और आखिरकार उकाब उड़कर चला गया। ओह, मैं तो बाल बाल बची। भाग कर जान बचाने के लिए, पर तो बहुत बेकार हैं। अब मैं क्या करूं? उस पल उसे एक मेंढक ने देख लिया था। तितली बहुत खूबसूरत लग रही थी, तो मेंढक ने सोचा ये उसके लिए बहुत जायकेमंद खाना होगा। जो सारस, जो तितली बन चुका था, वो वहाँ से भागा। ओ खुदा, ये तितली बन के रहना कितना बेकार है, और कितना खौफज़दा भी। इसने पहले से कहीं ज़्यादा मुश्किलें नाज़िल की हैं। काश मैं पानी के नीचे एक मछली होती, मैं एक बेहतर होता। मछली बनने के बारे में सोचते सोचते वो गहरी नींद में सो गई। वो बहुत थक गई थी। वो उस भाग दौड़ और मुकाबले में जिससे वो करते करते थक गई थी। फिर उल्लू वहाँ से गुजरा, और उसने उसे देखा। ओहो, वो तो अजीबोगरीब ख्वाब था। अब वो जब उठा तो उसने देखा वो एक फिश बन चुका था। अब सारस तितली नहीं रहा, अब वो फिश बन चुका था, और वो समंदर में था। वो उड़ने के लिए पर मार रही थी, लेकिन उसको जल्द ही पता लग गया, जिसको वो उड़ने के लिए पर समझ रही है वो तो मछली के पर है। बहुत जल्द उसको पता लग गया कि वो एक मछली बन चुका है। अब वो बहुत खुश था मछली बनकर भी, और वो गुजर पड़ी उन खूबसूरत जगहों से और खूबसूरत मछलियों को देखते हुए जो सब जगह तैर रही थी। समंदर इतना खूबसूरत है, और मैं भी इतना खूबसूरत हूँ। मैं नीचे, यहाँ मुझे कोई परेशान नहीं कर सकता। और वो जैसे ही तैर रही थी, गुनगुना रही थी, वो जल्द ही बहुत एक तन्हा इलाके में आ गई।
وہ آس پاس دیکھ رہی تھی، وہ اچانک ایک ٹکرائی ایک گلابی اور ایک نرم چیز سے۔ اوہ، یہ کیا ہے؟ یہ اتنا نرم ہے اور اتنا گدگدا، اسے کھیلنے میں بہت مزہ آ رہا ہے۔ وہ اس عجیب چیز کے ساتھ کھیلتی رہی۔ چٹان کے پیچھے سے ایک بڑا آکٹوپس نکل کے باہر آیا۔ وہ اس کے ٹینٹیکلز میں سے ایک تھا اور آکٹوپس کو اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ مچھلی اس سے کھیل رہی ہے۔ اوہ خدا را، مجھے لگتا ہے کہ میں ایک نئی مشکل میں پھنس گئی ہوں۔ مہربانی کر کے مجھے نقصان مت پہنچائیے۔ اوکے بائے، یہ کہتی ہوئی وہ بھاگی۔ بیچاری وہ مچھلی بہت تیزی سے ٹہل دی وہ آکٹوپس سے بچنے کے لیے، لیکن آکٹوپس اس سے بھی زیادہ پھرتیلا تھا۔ وہ چھوٹی مچھلی تیراکی میں اتنی ماہر نہیں تھی۔ وہ پھر آکٹوپس سے بچ کر چھپ گئی اور آکٹوپس چلا گیا۔ اوہ، جان میں جان آئی۔ سمندر میں بھی اتنی مصیبت ہوتی ہے، مجھے گمان نہیں تھا۔ وہاں پر بھی الو مچھلی بن کر اس کے پاس آیا۔ اس نے اسے کہا، دیکھو وہاں پر بھی مصیبت آتی ہے چھوٹی مچھلی، کیا تمہیں اس کا علم نہیں تھا؟ تم کون ہو؟ کیا میں تمہیں جانتی ہوں؟ نہیں، شاید تم مجھے نہیں جانتی، لیکن تم مجھے جان پہچانی لگتی ہو۔ لیکن الو نے اسے کچھ نہیں بتایا کہ وہ کون ہے۔ بے شک تم مجھے نہیں جانتی ہے، سمندر بہت عظیم ہے۔ کاش میں طاقتور جانور ہوتی تو پھر مجھے کسی کو للکارنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ سب سے طاقتور تو شیر ہوگا۔ کاش میں شیر ہوتی۔ ایسا ہے کیا؟ کیا تم چمکدار مچھلی بن کر خوش نہیں ہو؟ نہیں، میں مچھلی بن کے خوش نہیں ہوں، کیونکہ یہاں پر بھی بہت زیادہ مصیبتیں ہیں۔ ایسا اس نے اس مچھلی سے کہا جو الو بن کر اس کے پاس آیا تھا۔ اچھا، اگر تم یہی سوچتی ہو اور یہی کہتی ہو تو تمہاری یہ مراد پوری کی جائے گی۔ اور یہ کہہ کر اور اسی وقت وہ گر گئی ڈھیر سارے بلبلوں سے۔ اس نے سہم کر اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اس نے اپنے آس پاس سمندر کی دھاڑ آتے سنی، اور جیسے ہی یکا یک آواز غائب ہو گئی، اس نے اپنی آنکھیں کھولی۔ اس نے خود کو ایک جنگل میں ایک بیچوں بیچ پایا۔ ایک جنگل، رکو، پنجے دم، میں ایک شیر ہوں۔ اب وہ سارس نہ مچھلی رہا نہ تتلی، اب وہ ایک شیر بن چکا تھا۔ میں زور سے دھاڑا، اس کی دھاڑ اتنی بلند تھی اس نے آس پاس کی سبھی پتیوں کو کپا دیا اور ہلا دیا۔ میں ایک شیر ہوں، میں پورے شیر کا بادشاہ اور پورے جنگل کا حکمران، اور مجھے کوئی بھی ابھی مت نہیں کرے گا نقصان پہنچانے کی۔ ایسا اس شیر نے سوچا اور وہ جنگل میں گھومنے لگا، اور وہ سب ان چھوٹے چھوٹے جانور پہ دھاڑا جس نے بھی اسے دیکھا، اور سب اسے دیکھ کے خوف سے ڈر کے مارے بھاگے۔ یہ تو سچ میں بہت ہی کمال کا احساس ہے۔ مجھے تو اس بات کا علم ہی نہیں تھا کہ ایک شیر میں اتنی طاقت ہوتی ہے۔ اس میں اتنا لطف آ رہا ہے۔ وہ دوڑتا رہا اور وہ چلتا رہا اور وہ چل رہا تھا، وہ جلد ہی ایک شکاری کے جال میں پھنس گیا اور خود کو اس نے اپنے آپ کو قید پایا۔ اوہ، یہ کیا ہے؟ مجھے باہر نکالو۔ اور جھاڑیوں سے نکل کے دو شکاری آئے اور وہ بہت ہی ظالم لگ رہے تھے، اور بہت ہی جلد شیر کو خوف محسوس ہوا۔ اتنا غضب کا شیر ہے، اگر ہم اسے لے جائیں تو ہم اس کو اچھی قیمت بیچ سکتے ہیں۔ ایسا شکاریوں نے شیر کو دیکھ کے کہا، چلو جلدی کرو، اس کو لے کے چلیں۔ بیچارہ شیر اسے سن کر پوری طرح کانپنے لگا۔ نہیں، مہربانی کر کے مجھے کہیں لے کر مت جاؤ، کوئی مجھے بچاؤ، میں اب شیر نہیں بنے رہنا چاہتا، میں ایک سارس بن کر ہی خوش تھا، مجھے پھر سے سارس بنا دو۔ اوہ، یہ سب ایک خواب تھا۔ اب شیر ایک واپس اپنا سارس بن چکا تھا۔ شکر ہے میں اپنے وجود میں آ کر بہت خوش ہوں۔ اب اس کو احساس ہو گیا تھا کہ اس کو اللہ نے جو بنایا ہے بہت خوبصورت بنایا ہے۔ وہ اپنی پروں کو دیکھ کے خوش ہوا، وہ اپنی ٹانگوں کو دیکھ کے بھی، اور اپنی چونچ کو بھی۔ اب وہ جن کو اچھا نہیں کہہ سمجھتا تھا، اب وہ ان سب کو اچھا کہہ رہا تھا اور اپنی ان چیزوں پہ فخر کر رہا تھا۔ سارس نے اپنا سبق سیکھ لیا تھا۔ یہ بہت اہم ہے، جو آپ کے پاس ہے اس کا شکر گزار رہو، اور جو آپ ہیں اس کے آپ احسان مند رہیں۔ جو اللہ نے آپ کو سب کچھ دیا ہے، ایک معمولی سے خواب نے اسے سکھا دیا تھا۔ یہ شاید یہ خواب تھا ہی نہیں۔ آپ کیا کہتے ہو دوستو؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اوکے بائے، پھر ملیں گے نئی اسٹوری کے ساتھ۔ جب تک اپنا خیال رکھنا۔